अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, तैयब मलिक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। मुल्क में एक बार फिर से दहशतगर्दी की लहर अरूज पर है। एक के बाद एक दहशतगर्दी के वाक़यात देखने में आ रहे हैं। गुज़श्ता रात बलूचिस्तान से अफसोसनाक खबर सामने आई, जहां पर एक मुसाफिर ट्रेन में 400 से ज़ायद मुसाफिर सवार थे। उस पर फायरिंग हुई। फिर सिक्योरिटी ज़राए की जानिब से क्लैरिटी आई और बताया गया कि दहशतगर्दों ने जाफर एक्सप्रेस जो कि पिशावर जा रही थी, उसको टनल में रोककर मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। सड़क दूर थी, मगर इसके बावजूद सिक्योरिटी फोर्सेस मौके पर पहुंची और क्लियरेंस ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 155 मुसाफिर बाजियाब करवा लिए गए। सिर्फ यही नहीं, देखा गया कि हाल ही में बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। बलूचिस्तान हो या फिर खैबर पख्तूनख्वा, हर तरफ दहशतगर्दी के वाक़यात देखने में आ रहे हैं। ये जो भी मामलात हैं, चाहे वो अंदरूनी दहशतगर्दी हो या फिर बैरूनी गुंडागर्दी, इसमें क्यों इजाफा हो रहा है, वो कौन से अवामिल हैं जो इसके पीछे हैं, और इंटरनली हमारी हुकूमत को इसकी रोकथाम के लिए कौन कौन से इकदाम करने चाहिए, ये बहुत ही संजीदा सवालात हैं। अभी चंद दिनों पहले की बात है कि यूएन में पाकिस्तानी मंदूब मुनीर अकरम ने यह संजीदा मामला उठाते हुए बताया कि अफगानिस्तान से जो दहशतगर्दी है, इस पर अफगानिस्तान काबू पाने में मुकम्मल नाकाम है। हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात की तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि सुबह 9:30 बजे ट्रेन कोयटा से रवाना हुई। जब ट्रेन गुडाला और पीरो कंड्री के इलाके से गुजरी तो वहां नामालूम अफराद ने ट्रेन पर फायरिंग शुरू कर दी, जिसके नतीजे में ड्राइवर शदीद जख्मी हो गया, जो बादअज़ा जख्मों की ताब न लाते हुए दम तोड़ गया। साथ ही मुतअद्दिद अफराद भी जाँ बहक हुए। ऐनी शाहिदीन और ट्रेन अमले के मुताबिक मच की पहाड़ियों के दरमियान ये वाक़या पेश आया, जहां जाफर एक्सप्रेस को रोक दिया गया। बादअज़ा फायरिंग की आवाज़ें काफ़ी देर तक आती रहीं। जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों के हमले के बाद कोयटा से अंदरूने मुल्क ट्रेन सर्विस मुअत्तल कर दी गई। रेलवे हुकाम के मुताबिक आज कोयटा से कोई भी ट्रेन ताहुक्म सानी नहीं चलेगी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान 155 जरकमाल मुसाफिरों को सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों से रिहा करवाया, जिनमें 31 औरतें और 15 बच्चे भी शामिल थे। रेलवे हुकाम के मुताबिक बाजियाब मुसाफिरों में 17 जख्मी भी हैं, जिन्हें हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। 80 मुसाफिरों में से 12 मुसाफिर आप गुम और 11 मुसाफिर मच में अपने रिश्तेदारों के हाथ ठहरे, जबकि 57 मुसाफिरों को मच से कोयटा बजरिया वैन पहुंचाया गया। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बाकी मुसाफिरों की रिहाई के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस कोशां हैं। दहशतगर्दों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है। आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। यहाँ सबसे तशवीशनाक खबर तो ये है कि सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक दहशतगर्दों में खुदकुश बमबार भी हैं। दहशतगर्दों ने खुदकुश बमबार दहशतगर्दों को कुछ मासूम यरगमाली मुसाफिरों के साथ बिठाया हुआ है। खुदकुश बमबार दहशतगर्द खुदकुश जैकेटें पहने हुए हैं। दहशतगर्द खुदकुश बमबार मासूम लोगों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस मासूम यरगमालियों में खुदकुश बमबारों की मौजूदगी के बायस इंतहाई एहतियात से काम ले रही हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान जाफर एक्सप्रेस हमले में मुलव्विस 13 दहशतगर्दों को हलाक भी कर दिया गया, जबकि ऑपरेशन के बायस दहशतगर्द छोटी छोटी टोलियों में तकसीम हो गए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का सिलसिला जारी है। जख्मी मुसाफिरों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां सिक्योरिटी फोर्सेस की इब्तिदाई इजाफी नफरी इलाके में ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। रेलवे पुलिस ने वाक़े की तस्दीक करते हुए कहा कि रेल वहीं रोक दी गई। ट्रेन में कम अज़ कम 500 मुसाफिर हैं। नाजरीन, अब सवाल यह है कि यह हमला किसने किया और इसके पीछे मास्टरमाइंड कौन है। इब्तिदाई रिपोर्ट्स के मुताबिक BLA यानी बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की, और यह बात पूरी दुनिया जानती है कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी अफगानिस्तान और भारत की तैयार करदा दहशतगर्द तंजीम है, जिसे पाकिस्तान की बुनियादों को लहू से रंगने के लिए तश्कील दिया गया था। और ऐसे बेशुमार ठोस शवाहिद सामने आ चुके हैं, जिनसे यह मालूम हुआ
کہ BLA کے تانے بانے بھارت سے جا ملتے ہیں۔ تاریخ بتاتی ہے کہ بلوچستان میں عسکریت پسندی کی ابتدا بلوچستان کے پاکستان سے الحاق کے ساتھ ہی شروع ہو گئی، جب ریاست قلات کے پرنس کریم نے مسلح جدوجہد کا آغاز کیا۔ اس کے بعد 1960 کی دہائی میں جب نوروز خان اور ان کے بیٹوں کو گرفتار کیا گیا تو اس وقت بھی صوبے میں ایک چھوٹی عسکریت پسند تحریک اٹھی۔ اس تحریک کے پیچھے شیر محمد عرف جنرل شیروف مری تھے۔ بلوچستان میں منظم اور ایک فلسفے کے تحت عسکریت پسندی کا آغاز 1970 کی دہائی میں ہوا، جب بلوچستان کی پہلی منتخب اسمبلی اور حکومت کو معطل کر دیا گیا۔ اس وقت سردار عطا اللہ مینگل صوبے کے وزیر اعلیٰ اور میر غور بخش بزنجو گورنر تھے، جن کا تعلق نیشنل عوامی پارٹی سے تھا۔ اس وقت بلوچستان میں علیحدگی پسندوں کی قیادت میں نواب خیر بخش مری اور شیروف مری کے نام سر فہرست تھے۔ ان دنوں بھی BLA کا نام منظر عام پر آیا تھا۔ بلوچستان کی پہلی اسمبلی اور حکومت کو صرف 10 ماہ میں برطرف کر دیا گیا تھا اور غوث بخش بزنجو، عطا اللہ مینگل اور نواب خان بخش مری سمیت نیشنل عوامی پارٹی کے کئی سرکردہ رہنماؤں کو گرفتار کر کے ان پر حکومت کے خلاف سازش کا مقدمہ چلایا گیا، جسے حیدرآباد سازش کیس کا نام دیا جاتا ہے۔ صوبے میں حکومت کی برطرفی کے 6 ہفتے بعد حکومتی فورسز اور قافلوں پر حملے شروع ہو گئے۔ 18 مئی 1973 کو ایک اہم حملہ ہوا، جب تندوری کے مقام پر دیر سکاؤٹس کو نشانہ بنایا گیا۔ عسکریت پسندوں کی خاص طور پر موجودگی ساراں والا، جھالاں والا اور مری بوگٹی ایریا میں تھی۔ جولائی 1974 تک عسکریت پسند کئی سڑکوں کا کنٹرول حاصل کر چکے تھے اور ملک کے دوسرے علاقوں سے رابطہ منقطع کر دیا تھا۔ ٹرین سروس بھی متاثر ہوئی تھی۔ پیارے دوستو، پاکستان بالخصوص بلوچستان کا امن اور ترقی ازلی دشمن بھارت کو ہمیشہ سے کھٹکتا رہا، جس کی واضح مثال سی پیک کے منصوب کو سبوتاش کرنا ہے۔ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ایجنٹ کلبھوشن جادو کا بلوچستان سے گرفتار ہونا بھارتی مداخلت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بھارتی مشیر دفاع اجیت ڈوول نے بھی سرعام دھمکی دیتے ہوئے بلوچستان کو توڑنے کی بات کی تھی۔ پاکستان میں دہشت گردی میں بھارتی پشت پناہی کی ایک اور واضح مثال حال ہی میں بلوچستان میں ہونے والے حملوں پر ان کی جانب سے میڈیا پر جشن منانا ہے۔ بلوچستان میں دلخراش حملوں، جہاں دہشت گردوں نے پنجاب سے روزگار کمانے کے لیے آنے والے مزدوروں کو بے دردی سے قتل کیا، وہاں بھارتی میڈیا کی جانب سے ان دہشت گردوں کو ہیرو بنانے کی کوشش کی گئی۔ دہشت گرد تنظیم BLA کے معصوم پنجابی مزدوروں کو قتل کرنے کا واحد مقصد خوف و ہراس پھیلانا اور توجہ حاصل کرنا تھا۔ بھارتی میڈیا نے پاکستان کے سیکیورٹی حالات کو ابتر دکھاتے ہوئے بلوچ باغیوں کو آزادی کا پروانہ ثابت کرنے کی کوشش کی۔ دسمبر 2023 میں BLA کے کمانڈر نے ہتھیار ڈالتے ہوئے اعتراف بھی کیا تھا کہ بھارت بلوچستان میں دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی کرتے ہوئے مالی معاونت اور محفوظ پناہ گاہیں بھی فراہم کرتا ہے۔ پاکستان کے سی پیک منصوبے اور پاک چائنا تعلقات کو سبوتاش کرنے کے لیے بھارتی خفیہ ایجنسی را نے خصوصی سیل قائم کر رکھا ہے۔ 2019 میں دی ہندو کے آرٹیکل کے مطابق BLA کے کمانڈوز بھارتی اسپتالوں میں زیر علاج رہ چکے ہیں اور ان کمانڈوز کے بھارتی سیاستدانوں کے ساتھ بھی گہرے روابط ہیں۔ بلوچستان لبریشن آرمی اور بلوچ یکجہتی کمیٹی جیسی ملک دشمن دہشت گرد تنظیموں کا استعمال کرتے ہوئے بھارت پاکستان کی جڑیں کمزور کرنے کی ناکام کوششوں میں مسلسل مصروف ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے ملک کی حفاظت کو یقینی بنا رہی ہیں اور انشاءاللہ بناتی رہیں گی۔ اس بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے، کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔